خوش نصیب ہیں جو माह सियाम को खूबसूरती के साथ बसर करते हैं, इसके आने से पहले इस्तकबाल करते हैं, घरों में सफाई करें, एहतमाम करें, मसाजिद में एहतमाम करें, ताकि बच्चों में ये शौक़ पैदा हो कि माह सियाम आ रहा है। जब हम बच्चे थे तो हमारे वालिदैन रमज़ानुल मुबारक से कबल ही रमज़ानुल मुबारक की तैयारियां शुरू कर दिया करते थे। उस वक़्त घर में शरबत तैयार हुआ करते थे गुड़ के, और वो पहले ही माएँ घर में तैयारी करना शुरू कर दिया करती थी। एक शौक़ पैदा करना मकसूद होता है। तो कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि ऑर्डर लिखें और 1 सेकंड में घर पहुंच जाए, लेकिन कुछ चीज़ें तैयार करनी चाहिए, शौक़ पैदा हो। घरों के अंदर माँओं को चाहिए कि इफ्तारी को एहतमाम के साथ तैयार करें ताकि बच्चों को शौक़ पैदा हो, एक माहौल पैदा हो, कुरान मजीद की तिलावत का माहौल पैदा हो, जागने सोने के जो है वो शेड्यूल मुरतब किए जाएँ, मसाजिद की आबादी का सामान किया जाए। कुछ SOPs को आपको फॉलो करना होगा, लेकिन मस्जिदों की इंशाअल्लाह रौनकें बहाल रहेंगी, और सलात व तरावी और सहर व इफ्तार के लम्हे, नवाफल, तस्बीहात, अज़कार, नमाज़ों में 5 गाना हाज़रियाँ, ये कैसा खूबसूरत माहौल होता है। रहमतें बरस रही होती हैं, अनवार उतर रहे होते हैं, और वो क्या खूबसूरत लम्हे होते हैं और क्या घड़ियाँ होती हैं। इंशाअल्लाह इमसाल मरकज़ मुस्तफ़ा के अंदर सलात व तरावी के लिए ख़ास तौर पे हम एहतमाम कर रहे हैं। बहुत अच्छे कारी कुरान जो है वो सलात व तरावी पढ़ाएंगे, ज़िक्र व फ़िक्र के हल्के भी होंगे, दरूस कुरान के हल्के भी होंगे। पूरा महीना आपके साथ मैं यहाँ मौजूद रहूँगा, इफ्तार के लम्हों में भी, सहर के लम्हों में भी, तरावी में भी, नमाज़ों में भी इंशाअल्लाह। और फिर जब हम होंगे, माह सियाम होगा, रहमत की घड़ियाँ होंगी, उतरते हुए अनवार होंगे, तो ये महीना रहमतों की लूट सेल का महीना है। ये करम नवाजियों के उमड़ते हुए धारे हैं। ये सैल रहमत है जो कि मन की सैराबी का सबब और ज़रिया है। इंशाअल्लाह मोहब्बतों का हुजूम होगा, इफ्तार के मेले होंगे, सहरी के खुशगवार लम्हे होंगे, कुरान की दिल नवाज सदाएँ होंगी, और मरकज़ मुस्तफ़ा का नूरानी पुरकैफ सरबदी माहौल होगा, और हम अपने रब से उसकी रहमतें तलब करेंगे। अल्लाह हम सबको अपनी पनाहों का हिसार दे। जब माह सियाम रमज़ानुल मुबारक जलवागर होता है, जन्नत के 8 दरवाज़े खोल दिए जाते हैं, जहन्नम के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं, और शयातीन जकड़ दिए जाते हैं। अल्लाह जल्ला शानुहु इस मौसम रहमत में ख़ास इनायात अपने बंदों पर फरमाता है। एक नफल अदा करने से फ़र्ज़ अदा करने का सवाब मिलता है, और एक फ़र्ज़ अदा करने से 70 फ़राइज़ अदा करने का सवाब मिलता है। इसी तरह राह खुदा में 1 रुपया दोगे तो 70 रुपये खर्च करने का सवाब मिलेगा। इसी तरह बाकी नेकियां भी जितनी भी हम करते हैं, वो एक नेकी करेंगे तो 70 गुना अजर माह सियाम में हमें नसीब होता है। इसलिए अहले ईमान का ये तरीक़ा है कि वो इस महीने में कसरत के साथ तिलावत करते हैं, क्योंकि एक मरतबा अगर कुरान मजीद पढ़ लिया तो 70 मरतबा कुरान मजीद पढ़ने का सवाब नसीब हुआ। माह सियाम में चूँकि शैतान बंधा हुआ होता है, तो हम अपने आप को नेकी की तरफ अगर लाना चाहें तो उतनी रुकावटें नहीं होती जितनी आम दिनों में होती हैं। लेकिन इसके बावजूद बहुत सारे लोग हैं जो रात को बड़ा पक्का इरादा करके सोते हैं कि मैं सुबह वक्त पे उठूँगा और नवाफिल भी पढ़ूँगा और नमाज भी अदा करूँगा, लेकिन जब सुबह होती है तो उन्हें या तो जाग नहीं आती या नींद से बेदार हो जाते हैं, बिस्तर से उठा नहीं जाता। जबकि वही शख्स उन्होंने सुबह सब्ज़ी मंडी जाना हो तो छलांग लगा के उठते हैं और सब्ज़ी मंडी पहुंचते भी हैं। सुस्ती, तबीयत का कसल नहीं होता। अमूमी तौर पे हम अपने आप को बीमार तस्वर कर लेते हैं, और सुस्ती और कसल का नाम दे करके, बहाना दे करके हम कहते हैं कि बस क्या करें, हमको इरादा करते हैं रोज़ लेकिन हमसे उठा नहीं जाता, बस तबीयत इस तरह की है, कसल है, सुस्ती है। ये बात ज़हन में रखिएगा कि इरादा करने के बावजूद भी सुबह जब हम उठ नहीं पाते या कोई भी नेकी का काम
ہم کرنے کا ارادہ کرتے ہیں تو ارادہ کرنے کے باوجود ارادہ ہی رہ جاتا ہے، ہم کر نہیں پاتے. تو اس کا سبب یہ ہوتا ہے کہ بہت سارے ہم گناہ کر چکے ہیں اور ان گناہوں کی وجہ سے ہم نیکی کی توفیق نہیں پاتے. حضرت حسن بصری رضی اللہ تعالی عنہ نے یہی وجہ اس کی بیان فرمائی ہے. تو اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ توبہ کی جائے، اور توبہ بھی سچے دل سے کی جائے، رو رو کے اللہ سے گناہوں کی معافی مانگی جائے. اور سچے دل سے جب توبہ کی جائے تو پھر سارے گناہ نہ صرف مٹا دیے جاتے ہیں بلکہ ان کو بدل کے نیکیوں میں تبدیل کر دیا جاتا ہے. تو ماہ صیام کے اندر پختہ عزم کریں اور اس عزم کو عمل کی شکل دینے کے لیے سچی توبہ کریں کہ ہمارا یہ رمضان اس طرح سے گزرے، یہ مہینہ اس طرح سے بسر ہو کہ ہم اس مہینے میں اللہ تعالیٰ کی قربت حاصل کر لیں، ہم گناہوں سے پاک ہو جائیں اور ہم جو ثمرات ہیں، جو فوائد ہیں اس مہینے کے، وہ ہم سمیٹ سکیں. تو یہ وہ مہینہ ہے جس کے انتظار میں میرے اور آپ کے آقا و مولا اپنی آنکھیں لگائے ہوتے تھے اور دن گن گن کے وقت گزارتے تھے کہ ماہ صیام آ رہا ہے. تو اس مہینے کا عزت کے ساتھ، تکریم کے ساتھ، اعزاز کے ساتھ استقبال کرو اور اس کو پلکوں پہ بٹھاؤ، اس کو دل پہ بٹھاؤ. اس مہینے کی تکریم یہ ہے کہ اس میں ہر برا کام چھوڑ دیا جائے. اگر کوئی شخص برا کام نہیں چھوڑتا اور روزے رکھتا ہے تو میرے اور آپ کے آقا و مولا کا ایک فرمان سن لیجئے: من لم یدع قول الزور والعمل بہ فلیس للہ حاجۃ فی ان یدع طعامہ و شرابہ. فرمایا کہ جو جھوٹ اور برے کام نہیں چھوڑتا اس کے بھوکا اور پیاسا رہنے کی اللہ کو کوئی ضرورت نہیں ہے. تو روزہ خوراک بچاؤ مہم نہیں ہے جو چلائی جاتی ہے، بلکہ یہ تزکیہ نفس کا موسم ہے، باطن کی صفائی کا موسم ہے. اور باطن کی صفائی نہیں ہوتی جب تک ہم کوشش کریں. آپ کے بدن پہ بہت ساری میل چڑھی ہوئی ہے اور جمی ہوئی ہے بدن کے ایک ایک عضو پہ میل. تو آپ پانی میں چھلانگ لگا کے باہر بھی آ جاتے ہیں تو میل نہیں اترتی. چلو کچھ نہ کچھ فرق تو ضرور پڑ جاتا ہے لیکن میل نہیں اترے گی. میل کب اترے گی؟ جب آپ اپنے بدن کو مل مل کے اس کے اوپر صابن لگا کر کے اچھی طرح سے اس کو جب اتاریں گے محنت کوشش سے تو پھر آپ کا بدن مہک جائے گا، ہلکا پھلکا ہو جائے گا، میل اتر جائے گی. یہ موسم رحمت ہے، اللہ کی رحمتوں کا می برسے گا. اس سے کچھ نہ کچھ فائدہ تو ہوگا ہی، لیکن حقیقی فائدہ وہی حاصل کرے گا جو اپنے گناہوں کو مل مل کے دھوئے گا اور اپنے آپ کو صاف کرنے کی کوشش کرے گا. تو اپنے من کے میل اتارنے ہیں، اپنے باطن کے میل اتارنے ہیں، اپنے اعمال کی درستگی کی کوشش کرنی ہے. صلاۃ التراویح مسجد میں نہیں آ سکتے تو گھروں میں پڑھ لیجئے. جس طرح بڑی عمر والے لوگوں کو، بیمار لوگوں کو کہا گیا کہ آپ گھروں میں پڑھ لیں، بچوں کو کہا گیا. لیکن چھوڑیے گا نا، یہ رمضان المبارک کا خاص عمل ہے. آج کل دین بیزار طبقہ مختلف جگہوں پہ بیٹھ کے مسجد پر، مدرسے پر، تراویح پر، ان چیزوں پر تبصرہ کر رہا ہے اور اتنا ہلکا ثابت کرنا چاہ رہا ہے ان امور کو جس طرح یہ چیزیں ہوتی کچھ نہیں ہیں. جبکہ ماہ صیام کے قیام پر میرے اور آپ کے آقا و مولا نے بشارت دیتے ہوئے فرمایا: من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبہ. جس نے رمضان المبارک کی راتوں میں قیام کیا ایمان اور محاسبہ نفس کے ساتھ، اللہ اس کے پچھلے سارے گناہ معاف فرما دیتا ہے. یہ بہت بڑی دولت ہے، تو اس دولت کو ضرور سمیٹیے گا، ضرور حاصل کیجئے گا. من کی ستھرائی، عفت اور پاکیزگی کا سامان کیجئے گا. اللہ آپ سب کو اپنی امان میں، اپنی حفاظتوں کے حصار میں رکھے.